बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही मजे का टॉपिक है। आपने अक्सर सुना होगा ये ट्रेंडिंग टॉपिक है, ये ट्रेंडिंग टॉपिक है, ये ट्रेंडिंग ड्रामा चल रहा है, लेकिन किसी ने आपको उन ट्रेंडिंग ड्रामास की स्टोरी नहीं बताई होगी कि उसमें क्या हो रहा है, कौन सी स्टोरी चल रही है, क्या हीरोइन और हीरो के दरमियान क्या चक्कर चल रहा है और आसपास के लोग क्या कर रहे हैं, किसी ने भी आपको नहीं बताया होगा। इसलिए आज की वीडियो बहुत ज़्यादा ही स्पेशल है, इंटरेस्टिंग है और बहुत ही मज़े की होने वाली है, क्योंकि आज हम तमाम औरतों के दिलों की धड़कन मतलब ड्रामा, कुछ खाने को मिले या ना मिले, पहनने को मिले या ना मिले, लेकिन हमने ड्रामा तो ज़रूर देखना है। 8 बजे एक प्राइम टाइम होता है, उस वक्त लगने वाला ड्रामा हर दिल अजीज होता है। 8 और 9 का ड्रामा जो है हर कोई देखता है, हर कोई इस ड्रामे को देखता है, चाहे बहुत गर्मी हो फिर भी सारे एक पंखा चला के एक ही टीवी के आगे बैठे होंगे ड्रामा देखने के लिए, क्योंकि ये तो रूह की ग़िज़ा होती है। हर औरत के अंदर एक ये छोटी सी खसूसियत होती है कि वो ड्रामा देखे बगैर नहीं रह सकती। तो आज हम कुछ ट्रेंडिंग ड्रामास के बारे में बताएंगे जो कि बहुत ज़्यादा ही फेमस है। अब एक और बात, इसका चक्कर या ताल्लुक ना तो किसी एक चैनल से है, ना किसी एक कम्युनिटी से है। इसमें हर टाइप का चैनल है, हम हो, जियो हो, ARY हो, ये तीनों ट्रेंडिंग है। ये सबसे बेस्ट चलने वाले चैनल्स हैं। इनकी रेटिंग और इनका लाइफस्टाइल, इनके ड्रामास, इनकी स्टोरीज बहुत ही ज़बरदस्त होती है। इसलिए ये चैनल्स बहुत ज़्यादा ही अच्छे हैं, बहुत ज़्यादा ही इंफॉर्मेशन देते हैं और बहुत ज़्यादा ही मज़े की वीडियोस लेके आते हैं और साथ में ड्रामास लेके आते हैं। कहीं कुछ औरत रो रही होती है, कहीं उसके चेहरे पे मुस्कान होती है, कहीं उसकी शादी हो रही होती है लेकिन उसकी आँख शादी के ख्वाबों से खाली होती है, कहीं वो मोहब्बत के रंग में रंग रही होती है, कहीं उसकी खूबसूरती और उसका जो अपने अंदर का नज़ाकत होती है वो नज़र आ रही होती है। ये मोहब्बत के रंग होते हैं। कहीं पे उसमें गरूर आ जाता है और वो अपने रिश्तों को अपने लिए ही मुश्किल बनाती चली जाती है और सारे रिश्ते खोती चली जाती है। कहीं वो अपनी ज़िंदगी में कामयाबी के साथ मोहब्बत के बंधन में बंधने जा रही होती है। तो आज की वीडियो बहुत ही खास है, प्लीज़ डोंट मिस इट। Without wasting our time, let's start our video. नंबर 1 पे हमारा मेरा दिल मेरा दुश्मन। जी हाँ, ARY का बहुत ही मशहूर ड्रामा मेरा दिल मेरा दुश्मन, जो कि 3 फरवरी 2020 से ARY पे ऑन एयर आना शुरू हुआ और धीरे धीरे अपनी खूबसूरत कहानी और अपने बहुत ही मंझे हुए और खूबसूरत अदाकारों की कारकर्दगी की वजह से ये बहुत ज़्यादा ही मशहूर हो गया। इसमें कास्ट अदाकारों में सबसे ज़्यादा फेमस अलीज़िश है, जो कि मीरा जफ़र का काम कर रही है, मायरा जफ़र का, और नोमान सामी जो कि शाहमीर का किरदार अदा कर रहा है। मतलब ये दोनों मेन करैक्टर हैं जो कि एक दूसरे के साथ इन्वॉल्व है। आगे है हमारे साथ यासिर नवाज जो कि जफ़र का किरदार अदा कर रहे हैं और अनम तनवीर जो कि शाहीना का रोल कर रही हैं, और उससे आगे है गुलेर राना जो कि मायरा की मदर का किरदार अदा करती है। चलें जी, अब हम आते हैं इसकी स्टोरी की तरफ। इसकी स्टोरी कुछ यूँ है कि मायरा और शाहमीर एक दूसरे को बहुत ज़्यादा ही चाहते थे। शाहमीर ने मायरा को देखा और इसकी खूबसूरती और इसकी नज़ाकत और मासूमियत से बहुत ज़्यादा ही इंस्पायर हो गया। जब वो इससे बहुत ज़्यादा इंस्पायर हो गया तो वो इससे अपनी शादी करना चाहता था, लेकिन जब इनके तमाम हालात दुरुस्त होने लगे तो मायरा और शाहमीर
जब शामिर अपने घर वालों से बात कर रहा था, लेकिन उसकी माँ नहीं मान रही थी क्योंकि वो शामिर की शादी जफर की बेटी आयशा से करवाना चाहते थे, तो वो नहीं मान रही थी। तो इस दौरान मायरा की जो भाभी है, उन्होंने मायरा की इस कमजोरी का फायदा उठाते हुए, उसके भाई को बरगलाते हुए और अपनी दोस्त की मदद से उसने मायरा की शादी जबरदस्ती, ये कहकर कि वो शामिर से करवा रही है, लेकिन एक्चुअल में वो शादी शामिर के चचा जफर से करवा रही थी और वो इस मकसद में कामयाब हो गई। मायरा को जब मालूम हुआ, एट द एंड मायरा और शामिर यही समझ रहे थे कि उन दोनों की शादी हो रही है, लेकिन शाहीना की चालाकियों की वजह से मायरा और शामिर के दरमियान आ गया उनके चचा जफर। तो जफर से जब मायरा को पता चला कि उसकी शादी जफर से हो रही है, वो बहुत ज़्यादा रोई, गिड़गिड़ाई। उसने अपनी माँ को कहा, माँ मैं ये शादी नहीं करना चाहती। तो उसकी माँ ने उसके आगे हाथ जोड़ दिए, जैसे कि आजकल की हमारे लाइफ में होता है कि बड़े अपनी इज्जत बचाने के लिए लड़कियों की कुर्बानी कर देते हैं। तो वही हुआ, मायरा की माँ ने हाथ जोड़े और मायरा ने मजबूरन जफर से शादी करने के लिए हाँ कर दी। हाँ करने के बाद मायरा की आंख के आंसू कभी खामोश ना हुए, वो हमेशा चीख चीख के शामिर को बुला रहे होते कि शामिर मुझे आपकी ज़रूरत है, लेकिन ऐसा ना हो सका क्योंकि मायरा और जफर शामिर के बहुत ज़्यादा ही अब बड़े बन चुके थे, वो चचा चाची बन चुके थे और इन फ्यूचर मायरा जो है वो शामिर की सास बनने वाली थी। तो इन तमाम चक्करों में मायरा खामोश हो गई, सहम गई और उसने शामिर को चुपके चुपके अपनी आंखों से देखती रही और अपनी आंखों में आंसू सजाए बैठी रही, मगर वो इस बात का इकरार ना कर सकी और ना वो शामिर को बताती कि वो उसे कितना मिस करती है और उससे किस तरह मिलना चाहती है। लेकिन वो ये सब बर्दाश्त करती रही क्योंकि उसकी माँ ने उससे वादा लिया था। लेकिन जब मायरा की माँ का इंतकाल हो गया तो मायरा के अंदर बहुत ज़्यादा हिम्मत आ गई। जैसे इंसान अपना सब कुछ खो के उसके अंदर होता है कि अब मैं क्या खो, मेरे पास खोने को कुछ नहीं है, वो बहुत ज़्यादा ताकतवर हो गई। जब मायरा के जफर से शादी हो गई, दोनों आंखों में आंसू आ गए, शामिर ने जिंदगी जीना छोड़ दी और दूसरी तरफ शामिर की बहन ऐमन शामिर के दोस्त अली के साथ छुप छुप के मिल रही थी और दोनों का छुप छुप के मिलना इस कदर बढ़ चुका था कि वो दोनों एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते थे। लेकिन एक दिन क्या हुआ, ऐमन को शामिर ने रेस्टोरेंट में अली के साथ देख लिया। जब अली के साथ देखिए, वो घर आके चीखा चिल्लाया कि वो लड़का ठीक नहीं है, वो तुम्हारे काबिल नहीं है, वो तुम्हारे साथ जिंदगी स्पेंड नहीं करेगा, वो बहुत ज़्यादा जो है वो आवारा टाइप का लड़का है। तो और ज़बरदस्ती ऐमन की शादी कहीं और करवाने लगे। लेकिन एट द एंड क्या हुआ कि ऐमन घर से भाग गई, अली के साथ ऐमन घर से भाग गई और तमाम रिश्ते नातों को ठुकराते हुए उसने अली के साथ रिश्ता कायम कर लिया। इन तमाम के दौरान क्या हुआ कि जो रिश्ता ऐमन के लिए आया था वो आयशा के गले पड़ गया। अब आयशा जब उसके लिए राजी नहीं थी, लेकिन अपने माँ बाप के लिए उसने हाँ कह दी। तो फिर क्या हुआ, फिर एक दिन जफर ने देखा कि जिस लड़के से वो अपनी लाडों में पली बेटी की शादी कर रहा है, वो तो और लड़कियों के साथ मुंह काला करता फिर रहा है। तो उसने वो रिश्ता ख़त्म कर दिया। जब वो रिश्ता ख़त्म कर दिया तो जफर की परेशानियों को देखते हुए और
बड़ी अम्मी का पुराना ख्वाब घर पे कब्जा करने का, जायदाद पे कब्जा करने का और उस घर पे अपना होल्ड रखने का, उसने आयशा को अपनी बहू बनाने का फैसला कर लिया। इस तरह करके आयशा शाहमीर की जिंदगी में दाखिल हो गई। जैसे कि जबरदस्ती मायरा की जिंदगी में जफर आया था, वैसे ही जबरदस्ती शाहमीर की जिंदगी में आयशा आ गई और दोनों की मंजिलें अलग हो गई। जब दोनों की मंजिलें अलग हो गई, जाहिर है एक ही घर में रहते थे तो एक दूसरे को आते जाते देखते, सिसकते देखते थे और आहें भरते थे। एक दिन क्या हुआ कि मायरा की भाभी शाहीना मायरा के घर में आके शाहमीर और उसके चक्कर के बारे में जिक्र करने लगे कि किस तरह तुम लोग छुप छुप के मिलते थे, तुम लोगों के कितने अफेयर थे और शाहमीर तुम्हारी वजह से कैसे जिंदगी से जान धोना चाहता था। तो ये तमाम बातें शाहमीर की माँ ने सुन ली। शाहमीर की माँ ने जब सुनी तो वो इन सब से जान छुड़वाना चाहती थी और वो कहती थी कि अगर मैंने मायरा का बताया तो जाहिर है मेरे शाहमीर पे भी ये बात आएगी। तो उसने इस बात को ख़त्म करने की कोशिश की। दूसरी तरफ अहमद ने जब अली से शादी कर ली तो अली के दोस्त ने अली को जेल भिजवा दिया फ्रॉड के केस में और वो अहमद के साथ ताल्लुकात बनाना चाहता था। उसने बेहोश किया तो अमन के घर वाले उसके पास चले गए, उसने देख लिया और वो अमन को लेके घर आ गया। अब अमन का बाप जबरदस्ती जो है वो अमन की डाइवोर्स करवाना चाहता था, लेकिन अमन ऐसा नहीं करती थी। अब जो शाहमीर की माँ थी उसकी बातें एक दिन जफर ने सुन ली तो जफर के दिल में मायरा के लिए बदगुमानी आ गई और उसने मायरा को घर से निकाल दिया। जब मायरा को उसने घर से निकाल दिया तो ये शाहमीर ने ये बात मान ली कि मैं ही उससे प्यार करता था, मैं ही उसके साथ जिंदगी गुजारना चाहता था, वो तो मासूम है और उसने मुझसे कभी कोई वादा नहीं किया था, मेरी ही सारी गलती है। लेकिन कोई नहीं माना। लेकिन शाहमीर के मुंह से जब जफर ने सुना तो उसे यकीन आ गया कि मायरा बेगुनाह है और मायरा खुश हो गई। जब मायरा ने ये तमाम देखा तो वो अपने भाई के घर चली गई और उसके भाई ने दूसरी शादी कर ली और जफर जो है वो मायरा को लेने भाई के घर चला जाएगा और वहाँ पे वो मायरा पहले तो कहती है कि मेरे पे कोई भी इल्ज़ाम लगाएगा आप इस तरह करेंगे, तो वो आने से इनकार कर देती है, लेकिन बाद में वो मान जाती है और आयशा भी शाहमीर को माफ़ कर देती है। ये दोनों अपनी अपनी ज़िंदगी में सेटल हो जाते हैं और शाहीना और उसकी दोस्त दोनों दर बदर हो जाते हैं क्योंकि उन्होंने दूसरों के लिए बुरा किया हुआ था। नंबर 2 पे है दीवानगी। दीवानगी नाम से जाहिर हो रहा है कि किसी का दीवानापन जिसकी कोई मिसाल ना हो। इस ड्रामे में हमारे पास दो बहुत ही खूबसूरत अदाकार हैं और इस अदाकार का नाम है दानिश तैमूर और उनकी को स्टार हैं साथ में हिबा बुखारी। इन दोनों की लव स्टोरी पे ये ड्रामा है, लेकिन इसमें जो पॉजिटिव करैक्टर है वो हिबा बुखारी का है और जो दानिश तैमूर है वो सुल्तान के करैक्टर में नेगेटिव करैक्टर है। सुल्तान की कज़न सुल्तान को पसंद करती थी, वो उससे शादी करना चाहती थी, लेकिन सुल्तान ने जब हिबा बुखारी को देखा, मतलब नगीन को देखा, तो वो उसके पीछे पागल हो गया। वो उसके पीछे पीछे चलता रहा, जहाँ कहीं भी वो होती वो उसके पीछे पहुँच जाता। नगीन जो थी वो एक बस होस्टेस थी। सुल्तान उसके लिए पूरी बस की टिकट्स परचेज कर लेता और वो उसमें सफ़र करता। इन तमाम कोशिशों के बावजूद जब नगीन ने सुल्तान को एक पहुंच ना दी तो वो फिर भी उसके पीछे पीछे चलता रहा और एक दिन सुल्तान ने नगीन को अपनी मोहब्बत का यकीन दिला दिया। लेकिन सुल्तान उस वक्त एक्चुअल मोहब्बत नहीं करता था, वो सिर्फ नगीन से थप्पड़ का बदला लेना चाहता था और वो अपने गरूर और अना को तस्कीन देना चाहता था। जब नगीन के दिल में सुल्तान के लिए मोहब्बत पैदा हो गई तो सुल्तान ने उससे शादी करने का फैसला कर लिया। मंगनी हो गई, फिर गिफ्ट चलते रहे, आना जाना, दादी से मिलवाना सब चलता रहा। लेकिन
जब शादी वाली दिन था तो जब नगीन पार्लर पे तैयार हो रही थी तो सुल्तान ने नगीन को किडनैप करवा लिया। जब सुल्तान ने नगीन को किडनैप करवा लिया तो नगीन जो है वो पूरे जहान में बदनाम हो गई और इसी बदनामी के लिए सुल्तान ये सब कुछ कर रहा था। जब ये सब कुछ हो गया तो सुल्तान ने नगीन के बहनोई को चंद पैसों के इवज अपनी जान छुड़वा ली, क्योंकि उसके बहनोई को पता चल गया था कि सुल्तान ने ही नगीन को किडनैप करवाया। नगीन जो है वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ गई। जब नगीन आगे बढ़ी तो उसके बहनोई ने उसकी शादी एक गांव के वो अपने मोहल्ले के एक आवारा लड़के से करवा दी। लेकिन नगीन अभी भी खुश नहीं थी। नगीन की बहन ने सुल्तान और उसके बहनोई से उसकी जान छुड़वाने के लिए उसे कहा कि तुम कराची चली जाओ। अब नगीन इन तमाम चीज़ों से जान छुड़वाते हुए वो कराची चली गई और सुल्तान ने अपनी ही कज़न जो कि उससे शादी करना चाहते थे, जिसने नगीन के साथ सब कुछ करवाया, जिसने वीडियो अपलोड की, उसने शादी कर ली। लेकिन जब नगीन चली गई सुल्तान उसके पीछे आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ अट्रैक्ट होता गया और उसके पीछे पागल होता गया। अब उसकी जो कज़न थी, जो सुल्तान की अब बीवी बन चुकी थी, उसे ये बात बिल्कुल भी नागवार गुजरती थी। वो बार बार इस बात का इशू बनाती, सुल्तान से लड़ती, सुल्तान मुझे वक्त नहीं देता, कभी माँ के पास जाती, कभी दादी के पास, सुल्तान मेरा ख्याल नहीं करता, वो उसी लड़की के पीछे लगा हुआ है, उसे मेरा कोई ख्याल नहीं है। इन्हीं चक्रों में वो लगी रहती। इस तमाम सूरत हाल में, लड़ाइयों में वो प्रेग्नेंट हो गई। अब जब सुल्तान को ये तमाम हकीकत पता चली कि मेरी वीडियो अपलोड करने में, सब कुछ करने में इसका हाथ है, मेरी बीवी का हाथ है, तो वो बहुत ही गुस्सा हुआ और उस गुस्से में उसने उसे धक्के दिए, उसे घर से निकालने लगा। जैसे वो उसे घर से निकालने लगा तो वो सीढ़ियों से गिर गई और वो उसकी डेथ हो गई। और उसकी डेथ के बाद उसके बच्चा जो है वो उसके फादर और मदर के पास चला गया। जब उसके फादर को पता चला कि उसने मारा है उनकी बेटी को, तो उसने गोली चलाई जो कि दादी को लग गई। तो इस तरह दादी भी मर गई और उसकी पोती भी मर गई। अब इस तरह करके कहानी का ये रुख खत्म हुआ। नगीन वहाँ से चली गई। सुल्तान ने जहाँ शादी की वहाँ की शादी टूट गई, ख़त्म हो गई। एक बच्ची पैदा हो गई, घरों में मतलब लड़ाइयाँ हो गई, 2 लोग मर गए। फिर कहानी ने आगे रुख बदला, नगीन अगले शहर चली गई, लेकिन सुल्तान अब उसके पीछे पागल हो चुका। नगीन जब सब कुछ छोड़ के कराची जा रही थी तो ट्रेन पे लाहौर से कराची जाते हुए उसकी मुलाकात हो गई हारून से। हारून एक बहुत ही अच्छा इंसान था। वो नगीन के हर मुश्किल काम में मदद करता था और जिसके रिश्तेदारों ने जो उसका इल्ज़ाम लगाया था उसमें भी उसने उसकी हिफाजत की। तो नगीन ने क्या किया, नगीन हारून की ये बातों से बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुए और जैसे ही हारून ने नगीन को प्रपोज किया तो नगीन ने हाँ कर दी। इस तरह करके नगीन की ज़िंदगी में एक अच्छे लाइफ पार्टनर आ गया जिसका नाम था हारून। अब हारून और नगीन एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते थे। उधर सुल्तान नगीन को ढूंढ रहा था, इधर नगीन जो है वो हारून के साथ बहुत खुश थे। एक दिन मॉल में जबकि नगीन हारून की बर्थडे के लिए गिफ्ट देने गई तो वहाँ पे सुल्तान ने नगीन को देख लिया। जब सुल्तान ने नगीन को देख लिया तो उसकी दीवानगी और ठाठे मारने लगी और वो नगीन को हासिल करने के लिए पागलों की तरह रिएक्ट करने लगा कि वो नगीन को हासिल कर ले, जैसे कि किसी चीज़ को हासिल करना हो। अब धीरे धीरे वो हारून को अपने ही जाल में ट्रैप करता गया। पहले उसकी नौकरी ख़त्म करवाई, नौकरी ख़त्म करवाने के बाद फिर उसने हारून को अपने ही फॉर्म में जॉब दे दी और काफ़ी अच्छी पोस्ट पे जॉब दी। फिर उसने आहिस्ता आहिस्ता नगीन की तरफ कदम बढ़ाना शुरू किया और हारून की बहन को भी अपनी तरफ अट्रैक्ट करना शुरू किया। अब चूंकि सुल्तान जो था वो हारून की बहन से खुद शादी नहीं करना चाहता था,
تو اس نے اپنے دوست کو اس کام کے لیے منتخب کیا کہ آپ جو ہے وہ اس سے منگنی کا ڈرامہ کر لیں، اور دھیرے دھیرے میں یہ تمام مشکلات حل کر دوں گا اور نگین کو اپنا بنا لوں گا۔ اس نے ہارون اور نگین کے درمیان مس انڈرسٹینڈنگ کریٹ کرنا شروع کر دی، اور مس انڈرسٹینڈنگ کریٹ کرنے کی شروعات اس نے ان کے گھر میں آنے جانے سے کی، اور اس کے بعد جب نگین نے ہارون کے ساتھ وہ لڑکی دیکھی جس سے وہ پہلے محبت کرتا تھا تو وہ اور اس کے خلاف ہوتی چلی گئی۔ یہ ساری سلطان کی چال تھی۔ سلطان نے ہی اس لڑکی کو بلایا تھا تاکہ وہ ہارون کے ارد گرد گھومے اور اسے اپنی طرف اٹریکٹ کرے اور وہ نگین کو حاصل کر سکے۔ اس لڑکی نے نگین کی پچھلی تمام باتیں جو کہ اس نے ہارون کو نہیں بتائی تھی اس نے راز کھولنا شروع کر دی، اور دھیرے دھیرے اس نے ہارون کے دل میں نگین کے لیے نفرت پیدا کرنی شروع کر دی، اور ایٹ دا اینڈ اس لڑکی کی چالاکیوں کی وجہ سے اور اس کے نگین کے ماضی کی وجہ سے ہارون اس سے بدظن ہو گیا، اور اس نے یہ کہہ دیا کہ یہ بچہ پیدا ہوتے ہی میں تمہیں گھر سے نکال دوں گا، بلکہ تم چلی جاؤ یہاں سے۔ اس نے اسے نکال دیا، اسے مکار، چالاک اور چلتا لڑکی سمجھنا اس نے شروع کر دیا۔ اب نگین ادھر سے دربدر ہو چکی تھی، اور دھیرے دھیرے سلطان اس کے لیے مشکلات پیدا کرتا جا رہا تھا، اور ہارون اس سے بدظن ہو چکا تھا۔ اب اس کے آخر میں کیا ہونا ہے جو کہ مین بات ہے، یہاں تک تو سب نے دیکھ لیا ہوگا۔ اس کے آخر میں کیا ہوتا ہے کہ سلطان جو ہے وہ نگین کی ڈیورس کروانے کے بالکل قریب لے آتا ہے بات، لیکن ڈیورس نہیں ہوتی کیونکہ نگین پریگننٹ ہوتی ہے، اور نگین کی جو نند ہوتی ہے اس کے سامنے بھی سلطان کی حقیقت آ جاتی ہے کہ اس نے کس طرح اس سے ٹریپ کیا، اس کا استعمال کیا، اور حالانکہ اس کا دوست تو پہلے سے ہی شادی شدہ ہے۔ اب جب سلطان کی حقیقت نگین کی نند کے سامنے آ گئی تو دھیرے دھیرے اس کی ماں اور ہارون کے سامنے بھی آ جائے گی۔ پھر جب سلطان کی حقیقت ان سب کے سامنے آ جائے گی تو انہیں پتہ چلے گا کہ نگین سچ کہہ رہی تھی، وہ جھوٹی نہیں تھی۔ سلطان اور اس لڑکی کی ہی تمام چالاکیاں ہیں جس کی وجہ سے اس نے ہمیں الگ کیا۔ اس طرح کر کے دھیرے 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 ہارون کے دل میں نگین کی محبت دوبارہ ابھرنا شروع ہو جائے گی، اور وہ نگین سے معافی مانگے گا۔ نگین اور ہارون ہنسی خوشی رہنا شروع کر دیں گے، ردا کی شادی ہو جائے گی، اور سلطان سوسائڈ کر لے گا کیونکہ اس کا اور کوئی مقصد نہیں رہ جائے گا۔ نمبر 3 پہ ہے عشقیہ۔ عشقیہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل پر ہی لگتا ہے، جیسے کہ میرا دل میرا دشمن تھا، اسی طرح یہ بھی مین کریکٹر ہے رمشا خان ہمنا کا، ہانیہ عامر رومیسک اور فیروز خان حمزہ خالد کا۔ یہ ان کا مین کریکٹر ہے اس ہول ڈرامے میں۔ اب ہم آتے ہیں اس ڈرامے کی خوبصورت سی سٹوری کی طرح۔ یہ 4 لوگ ہیں جن کے آپس میں ریلیشن شپ ہے، لیکن ہمنا اور حمزہ ایک دوسرے کو یونیورسٹی لائف سے جانتے ہیں، لیکن یہ بات کسی کو معلوم نہیں۔ وہاں پہ یونیورسٹی میں حمزہ اور ہمنا ایک دوسرے کے ساتھ پہلے لڑتے ہیں، جھگڑتے ہیں، لڑائیاں کرتے ہیں، اور پھر بعد میں ان کی آنکھیں 2 سے 4 ہو جاتی ہیں اور انہیں ایک دوسرے سے پیار ہو جاتا ہے، اور ان کا پیار اس قدر بڑھ جاتا ہے کہ یہ لوگ ایک دوسرے کے بغیر نہیں رہنا چاہتے ہوتے، اپنی زندگی ایک دوسرے کے ساتھ گزارنا چاہتے ہوتے ہیں، ہر لمحہ ہر وقت ایک دوسرے کے ساتھ، انہیں کوئی الگ نہ کرے۔ اسی طرح یہی حال حمزہ اور ہمنا دونوں کا تھا، لیکن وقت نے بدلی کروٹ، دونوں کے نصیب ہوئے الگ۔ ہمنا کی شادی ہو گئی ایک اور لڑکے کے ساتھ، احمد کے ساتھ، لیکن حمزہ ابھی بھی اسی امید میں تھا، لیکن ہمنا یہ بات مان چکی تھی کہ وہ اس کے نصیب میں نہیں، اور قسمت کی کرنی ایسی ہوئی
کہ حمزہ کی شادی ہانیہ مطلب رمیسا سے ہو گئی، جو کہ حمزہ کی بہن تھی۔ اب تو حمزہ کسی صورت بھی یہ نہیں سوچ سکتی تھی کہ وہ اپنی بہن کا گھر تباہ کرے۔ اس نے اپنے پاؤں پیچھے کر لیے، اس نے حمزہ سے لا تعلقی اختیار کر لی، اس نے حمزہ سے کوئی تعلق نہیں رکھا۔ لیکن حمزہ نے یہ سب کچھ کیا ہی اسی لیے کیونکہ وہ حمزہ کے آس پاس رہنا چاہتا تھا۔ وہ یہ بات تسلیم نہیں کر پا رہا تھا کہ اس کی شادی ہو چکی ہے اور اس کے علاوہ کسی اور سے ہو چکی ہے۔ دونوں ایک دوسرے کو تسلیاں دیتے رہے، لیکن دھیرے دھیرے دونوں اپنی لائف میں سیٹل ہوتے گئے۔ لیکن لڑکی اپنی محبت کبھی نہیں بھولتی، اس کی آنکھوں میں وہی آنسو ہر روز رہتے، وہ اداسی کے سمندر میں ڈوبتی چلی گئی۔ حمزہ کے شوہر کو جب پتہ چلا کہ وہ شادی سے پہلے حمزہ کو پسند کرتی تھی تو وہ بھی اس سے بدگمان ہو گیا۔ دوسری طرف رمیسا اور حمزہ بھی ایک دوسرے کے ساتھ سیٹل ہوتے چلے گئے اور رمیسا اور حمزہ ایک دوسرے کے ساتھ خوش رہنے لگے۔ لیکن حمزہ کی زندگی میں وہ تمام خوشیاں روٹ گئی تھی حمزہ کے جانے سے۔ اس کی خوشیاں اس سے دور چلی گئی تھی، بھاگ گئی تھی، ہر چیز اس سے روٹ گئی تھی۔ دوسری طرف اس کا شوہر بھی اس سے بدگمان ہو چکا تھا، نہ وہ اس کے پیار کے قابل رہی، نہ حمزہ اس کے پاس رہا۔ وقت نے ایسی کروٹ بدلی کہ رمیسا کو پتہ چل گیا کہ حمزہ اور حمزہ شادی سے پہلے ایک دوسرے کے ساتھ پڑھتے تھے اور ایک دوسرے کو جان سے بھی زیادہ چاہتے تھے۔ جب رمیسا کو یہ بات پتہ چلی تو وہ بہت زیادہ بدگمان ہوئی، لیکن اسے یہ بات تب پتہ چلی جبکہ وہ ماں بننے والی تھی اور حمزہ بھی اس کی طرف اٹریکٹ ہو چکا تھا۔ رمیسا کی شرارتیں، رمیسا کا ایٹیٹیوڈ، رمیسا کا ایکسنٹ، رمیسا کی جالی نیچر نے حمزہ کو اس کی طرف انوالو کر دیا تھا اور اس طرح دو محبت کرنے والے ایک الگ الگ راستے پہ چلے گئے۔ اب حمزہ جو ہے وہ رمیسا کو دلجوئی کرنے لگا، اس کے ساتھ چھوٹے چھوٹے اسٹنٹ مطلب مذاق کرنے لگا۔ وہ پریشان ہوتی اسے تسلی دیتا، وہ خوش ہوتی تیار ہونے لگتی تو اسے وہ تیار کرتا۔ اس طرح کر کے حمزہ اپنی لائف میں سیٹل ہو گیا، لیکن حمزہ ابھی بھی اسی موڈ پہ تھی جس موڈ پہ حمزہ اور وہ دونوں الگ ہوئے تھے، کیونکہ وہ اپنی محبت نہیں بھولی تھی مگر مان چکی تھی کہ وہ اس کا نہیں رہا۔ اب حمزہ کی منتیں کرنے لگی کہ پلیز چھوڑ دو، مت کرو یہ سب۔ حمزہ کی ایک نہ سنی، حمزہ کی آنکھوں میں آنسو اور اس کے بندے ہاتھ بھی حمزہ کو مت نہیں روک پائے اور حمزہ کے پیچھے پاگل تھا۔ لیکن جب وہ سیٹل ہو گیا رمیسا کے ساتھ حمزہ تو حمزہ بالکل ساکت ہو گئی، نہ وہ خوش رہ پا رہی تھی نہ وہ اداس۔ اور جب رمیسا کو یہ سب پتہ چلا تو وہ اپنی بہن سے بھی بدگمان ہو گئی، اپنی بہن کے ساتھ ساتھ وہ حمزہ سے بھی بدگمان ہو گئی اور ان تمام کھیل میں وہ اپنی بہن کو بھی ملوث سمجھنے لگی کہ میری بہن نے بھی میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے، فراڈ کیا ہے، اس نے بھی میرے ساتھ بھلائی نہیں کی۔ جب یہ سب کچھ چلتا رہا تو رمیسا اور حمزہ ایک دوسرے سے لڑائیاں کرنے لگے۔ رمیسا حمزہ کو بہت کچھ برا بھلا کہتی، لیکن حمزہ چپ چاپ سہتی رہتی کیونکہ اس کے پاس بھی کھونے کو کچھ نہیں تھا۔ وہ حمزہ کو کھو کے پہلے ہی بہت زیادہ تکلیف میں تھی اور وہ مزید کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہتی تھی جس سے رمیسا بھی تکلیف میں ہو۔ وہ رمیسا کو سمجھانا چاہتی تھی کہ میرا اس میں کوئی قصور نہیں ہے۔ حمزہ نے حقیقت بتانا چاہتا تھا رمیسا کو کہ یہ سب کچھ میں نے کیا، لیکن وہ بتا نہیں پا رہا تھا۔ اس طرح کر کے
हमजा और रुमैसा भी कुछ देर के लिए अलग हो गए। हमना और रुमैसा बहुत ज़्यादा खामोश हो गई थी। हमजा बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में था। हमजा को पहले हमना के खोने का गम था कि मेरे से हमना छिन गई। फिर जब हमना छिन गई, रुमैसा के साथ दिल लगा तो रुमैसा भी उससे दूर हो रही थी और वो ये बात बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था। हकीकत में हमना भी यही नहीं चाहती थी कि रुमैसा उससे दूर हो। अब एक दिन क्या हुआ कि हमना और हमजा एक दूसरे से मिले और इस तमाम ताल पे हमना ने बहुत ज़्यादा हमजा पे गुस्सा किया। हमजा हमना से माफ़ी मांग रहा था। उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे। अब जब हमजा ने रुमैसा को तमाम हकीकत बताई तो रुमैसा का दिल हमना के लिए साफ हो गया था। वो समझ गई थी कि इसमें हमना को कोई कसूर नहीं है, लेकिन उसे अपनी बहन की बर्बादी पे बहुत अफसोस हुआ कि वो जिस बहन को जान से ज़्यादा चाहती थी वो उसी की खुशियों की कातिल बन गई। उसी की खुशियाँ उससे दूर हो गई। जब ये सब हो गया, अब होगा आखिर पे क्या? अब आते हैं असली मुद्दे की तरफ कि आखिर पे ऐसा क्या होता है। आखिर पे जब हमना और हमजा तमाम गलत फहमियाँ दूर कर देते हैं, हमजा हमना के शौहर के दिल से तमाम गलत फहमियाँ दूर कर देता है और हमजा ही रुमैसा के दिल में हमना के लिए गलत फहमियाँ दूर कर देता है, तो हमना अपनी ज़िंदगी पे सेटल हो जाती है। लेकिन अब रहा सवाल रुमैसा और हमजा की ज़िंदगी का। रुमैसा और हमजा ठीक हो जाते हैं, उनकी तमाम गलत फहमियाँ दूर हो जाती हैं, वो सेटल हो जाते हैं। लेकिन एट द एंड हमजा मर जाता है। हमजा ज़िंदगी से हाथ धो बैठता है और हमजा जो है वो दुनिया से चला जाता है। जी नहीं मेरे प्यारे नाज़रीन, ऐसा कुछ नहीं होता। हर ड्रामे की तरह इस ड्रामे का भी हैप्पी एंडिंग होगी। हमजा और रुमैसा आपस में ठीक हो जाते हैं। हमजा रुमैसा को मना लेता है और रुमैसा जो है वो हमजा को माफ़ कर देती है और खुशी खुशी उसके साथ चली जाती है। इस तरह दोनों बहनों की ज़िंदगी में रूठी खुशियाँ वापस आ जाती हैं। लेकिन मोहब्बत के बिछड़ने का दुख तो फिर मोहब्बत के बिछड़ने का रहता ही है ना साथ, वो तो कभी नहीं जाता। इस तरह करके हमारे नंबर 3 पे ड्रामा इश्किया की एंडिंग हो जाती है। नंबर 4 पे है जियो का बहुत ही मशहूर ड्रामा तमन्ना, जो कि रात को 9 बजे लगता है। तमन्ना एक मजबूर लड़की की कहानी है जिसकी माँ ने भाग के तो शादी कर ली और वो उस ज़िंदगी में बहुत खुश रही। लेकिन उनके इंतकाल के बाद वो जब अपने दोबारा ननिहाल आए तो उसके लिए वो बात बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी का बाइस बनी। इसकी कहानी की तरफ आते हैं। तमन्ना जब अपने माँ बाप के इंतकाल के बाद अपने ननिहाल आई तो वहाँ पे इस पे जुल्म और सितम होना शुरू हो गया। सब इसे अच्छी नज़र से नहीं देखते थे। अब उसके बड़े मामू की बेगम के जो बहन थी उसके बेटे ने तमन्ना को पसंद कर लिया। जब हारून ने तमन्ना को पसंद कर लिया तो सारी दुनिया के तोपों के रुख तमन्ना की तरफ हो गए, क्योंकि उस मामू की बेटी दानिया की शादी हारून से होने वाली थी और उसकी माँ ने ज़बरदस्ती दानिया की शादी हारून से करवा ली थी। लेकिन हारून तमन्ना से शादी करना चाहता था और उसके साथ अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहता था। अब तमन्ना की मुखालफत हर एक ने की, हर कोई ऐमन भी तमन्ना के साथ बुरा सलूक करती रही और उसे फंसाने में सबसे अहम किरदार ऐमन का ही था। ऐमन भी हारून को पसंद करती थी, लेकिन जब उसे इल्म हुआ कि तमन्ना जो है वो हारून जो है तमन्ना को पसंद करता है तो वो बहुत ज़्यादा
تکلیف میں ہوئی اور اس نے دانیہ کو بھی بھڑکانا شروع کر دیا اور دانیہ بھی اس کے مخالف ہو گئے۔ پھر انہوں نے تمنا کو راستے سے ہٹانے کے لیے ایمن نے دانیہ اور عمر کو ساتھ ملا کے تمنا کو راستے سے ہٹانے کا پلان بنایا۔ انہوں نے زبردستی دھوکہ دے کر تمنا کو ہارون کے ساتھ آدھی رات کو باہر بھیج دیا، جس سے یہ ثابت ہو گیا، اور سارے زیورات وغیرہ بھی اسے دے دیے، جس سے یہ ثابت ہو گیا کہ تمنا گھر سے بھاگ گئی ہے عمر کے ساتھ۔ اب خالد ماموں نے بھی تمنا کی ساری جائیداد اپنے قبضے میں کر لی، اور جب ساری جائیداد اس نے اپنے قبضے میں کر لی، پہلے تو وہ تمنا کے خلاف ایک لفظ بھی سنتا تھا، اس کی حمایت کرتا تھا، لیکن جب اس نے ساری جائیداد اپنے قبضے میں کر لی تو اسے تمنا کا منہ ایک آنکھ نہیں بھاتا تھا، وہ بھی تمنا کے خلاف ہو گیا۔ اس طرح کر کے تمنا اور عمر ایک دوسرے کے ساتھ بدنام ہو گئے، تو نانی نے زبردستی تمنا کا نکاح عمر کے ساتھ کروا دیا، اور عمر جو ہے وہ تمنا کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ دوسری طرف ہارون جو تمنا کے عشق میں گرفتار تھا، اسے جب پتہ چلا کہ تمنا بھی اسے دھوکہ دے رہی تھی، وہ اس سے بدگمان ہو گیا۔ اپنی ماں اور خالہ کی باتوں میں آ کے اس نے بھی جو ہے وہ اس سے بدلہ لینے کے لیے دانیہ سے شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اب وہ دونوں ایک دوسرے سے پیار کرنے کے باوجود وقت اور حالات کی الجھنوں میں گرفتار ہو گئے۔ جب دانیہ اور ہارون آپس میں ٹھیک ہو گئے، دوسری طرف تمنا جو ہے وہ پریگننٹ ہو گئی، اور اس طرح ان کی زندگی آگے بڑھنی شروع ہو گئی۔ اب پھر تمنا کی ساس عمر کی ماں نے تمنا پہ بد کردار ہونے کا الزام لگایا کہ کس طرح اس نے دیکھا تھا ہارون کو تمنا کو اپنی باہوں میں لیتے ہوئے، تو یہ بچہ اس کا نہیں ہے، یہ ہارون کا ہے، تمنا بد کردار ہے۔ اس طرح کر کے اس نے عمر کا دل بھڑکانا شروع کر دیا۔ دوسری طرف ہارون جو ہے وہ دانیہ کے ساتھ خوش ہونا شروع ہو گیا۔ اب دونوں طرف پیار کوئی بھی نہیں کرتا، لیکن دونوں طرف تمنا معطر حالات و سازشوں سے مجبور، لیکن ہارون بدگمانی میں مبتلا ہو کر اس نے اپنی شادی دانیہ سے کر لی، اور ایمن جو ہے وہ اپنی کیوں کا بدلہ بھگت رہی ہے۔ خالد نے جس کے ساتھ پارٹنرشپ کی، وہ ایمن کو بلیک میل کر رہا ہے اور اس سے الٹے سیدھے کام کروا رہا ہے۔ تمنا کے تو قسمت میں رونا لکھا جا چکا تھا، اس نے تو ہر وقت ہر جگہ رونا ہی سیکھا تھا، لیکن اس کے دشمنوں کا بھی انجام کچھ اچھا نہیں ہوا۔ کس طرح کر کے خالد نے اپنے بھائی کو مروایا دولت کے پیچھے، اسی طرح عباس کی بیوی نے رشیدہ کو مارا اپنی عزت بچانے کے لیے۔ کس طرح ایمن نے اپنی انا کا اور دانیہ نے بھی اپنی انا کا، عمر نے بھی اپنی انا کا کہ اس نے مجھے ٹھکرایا کیوں۔ کس طرح انہوں نے تمنا کو پورے جہان میں ذلیل کیا، رسوا کیا، لیکن تمنا جو ہے وہ ماں بننے کے باوجود بھی اس نے عمر کو معاف نہیں کیا کہ کس طرح اس نے اسے سب کے سامنے بدنام کیا تھا۔ اس طرح کی محبت تو نہیں ہوتی، محبت کرنی ہے تو ہارون سے سیکھو، لیکن ہارون بھی وقت کی گردش میں آ گیا، اس نے بھی تمنا کو برا ماننا شروع کر دیا۔ اس طرح کر کے تمنا اور ہارون الگ الگ اپنی منزلوں پہ رواں ہو گئے۔ اب وقت نے کھائی پلٹی، جس طرح ایمن نے تمنا کے لیے گڑھا کھودا تھا، ویسے ہی اس کے لیے بھی اب خالد کا پارٹنر اور اس کا ایکس سمپل ایکس کہہ لیں، کیونکہ نہ اس کا فیونسے تھا نہ اس کا ہسبینڈ تھا، بلال۔ کس طرح کر کے وہ ایمن کو بلیک میل کر رہے ہیں تصویروں پہ۔ تمنا اپنی قسمت پہ خاموش ہو چکی ہے،
سب کی چالوں زکیاں صبیحہ سب کی چالوں سے تھک کر اس نے اپنے تمام معاملات اپنے رب پہ چھوڑ دیے، لیکن وہ بھی خوش ہوگی کیونکہ ہر ایک کا انجام ہوگا۔ جب سب کو پتہ چلتا ہے کہ یہ سب کچھ ایمن اور اس کے گھر والوں نے کیا ہے تو وہ اس کو گھر سے نکال دیتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ایمن کا باپ خالد سب سے بڑھ کر ایمن کی شادی اپنے پارٹنر سے کرتا ہے جو کہ وہ چاہتا تھا۔ اس سے وہ شادی کرتا ہے تاکہ یہ امیر ہو سکے، ہم اور امیر ہو جائیں، کیونکہ پیسے کا لالچ انسان کو کہیں کا نہیں چھوڑتا۔ اس نے اپنی بیٹی اکلوتی بیٹی کی شادی اس 2 نمبر انسان سے کر دی، جس کا بعد میں پتہ چلتا ہے کہ وہ 1 نمبر کا آوارہ فارغ انسان ہے اور اس کا مقصد ہے لڑکیوں کو اپنے جال میں پھانسنا، ان سے پیسے ہتھیانا اور انہیں گھر سے نکال دینا۔ اب وہ کیا کرتا ہے، وہ ایمن کو گھر سے نکال دیتا ہے، کچھ دن رکھتا ہے، پھر اسے گھر سے نکال دیتا ہے اور ایمن روتی دھوتی واپس آ جاتی ہے۔ دانیہ کا بھی یہی مقدر ہوتا ہے۔ پھر جب نانی جان کو سب حقیقت پتہ چلتی ہے تو وہ تمنا اور عمر کی ڈیورس کروا دیتی ہے، اور بلکہ عمر خود ہی اسے چھوڑنے پہ تیار ہو چکا ہوتا ہے اپنی ماں کی بدگمانیوں کی وجہ سے، اور اس کی شادی ہارون سے کروا دیتی ہے۔ دانیہ بھی گھر میں آ جاتی ہے، ہارون بھی واپس آ جاتا ہے اور ایمن بھی واپس، لیکن ان تمام حالات میں خوشحال ہوتی ہے تو صرف ایمن ہوتی ہے، وہ تمنا ہوتی ہے۔ جب سب کو پتہ چلتا ہے، نانی جان کو اسپیشلی کہ خالد نے یہ عباس کو مارا ہے اور خالد نے ہی یہ سب کچھ کروایا، اس نے ایکسیڈنٹ کروایا ہے، تو وہ خالد اور اس کی فیملی کو گھر سے نکال دیتی ہے۔ اور دوسری طرف جب نانی جان کو یہ پتہ چلتا ہے کہ رشیدہ کا قتل بھی اس کی بڑی بہو نے کیا ہے تو اس پہ بھی وہ سخت ناراض ہوتی ہے اور اسے بھی لا تعلق ہو جاتی ہے، اور وہ صرف تمنا اور ہارون کے ساتھ خوش رہنا شروع کر دیتی ہے، اور صبیحہ بھی آہستہ آہستہ تمنا کو اپنانے لگ جاتی ہے، اور تمنا کے لیے اس کے دل میں جو تمام مخالفتیں ہوتی ہیں وہ سب ختم ہو جاتی ہیں۔ اب تمنا کا اس گھر میں آنے کا جو مقصد تھا کہ وہ اپنی ماں پہ لگے داغ کو دھونا چاہتی ہے، وہ اس میں کامیاب ہو جاتی ہے، اور سب لوگ تمنا کو ایک اچھی نظر سے دیکھنا شروع کر دیتے ہیں، اور باقی تمام برے لوگوں کو اپنے انجام پہ پہنچ جاتے ہیں۔ اس طرح ہمیں ڈرامہ سیریل تمنا کی اینڈنگ بہت ہی مزے کی ہونے والی ہے۔ سب کی نمبر 5 لاسٹ ہے ہمارا سبات، جو کہ ہم ٹی وی چینل پہ دکھایا جاتا ہے، اور یہ ڈرامہ بھی بہت ہی فیمس ہے۔ اس کا مین کردار سارہ خان، میرال فرید، ماورا حسین، عنایہ عزیز، عثمان مختار، جہانزیب خان علی کے طور پہ، اور لیلا زبیری مسز فرید ہے، اور سیمی راحیل مسز عزیز ہے، اور جو مین اور کریکٹر ہے وہ ہے ہمارا امیر گیلانی حسن فرید کے نام سے۔ آئے ہم اس ڈرامے کی کہانی کی طرف چلتے ہیں۔ یہ کہانی ان دونوں کی محبت کی ہے، جو کہ وہ ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے اور پھر انہوں نے ایک دوسرے سے شادی کر لی، لیکن ان کی شادی کے دوران کیا کچھ ہوا وہ سب ہم آج آپ کو بتائیں گے۔ میرال حسن پہ اپنا روب جمانا چاہتی تھی۔ میرال چاہتی تھی کہ حسن زندگی میں جو کچھ بھی کرے وہ اس کی مرضی کے مطابق ہو، اس کے خلاف نہ ہو۔ وہ عنایہ کو بالکل بھی پسند نہیں کرتی تھی، وہ سمجھتی تھی کہ عنایہ نے اس سے اس کی ساری خوشیاں لے لی ہیں، اس نے اس کا بھائی لے لیا ہے، اس نے اس کا پارٹنر لے لیا ہے، سب کچھ، تو جس کی وجہ سے میرال جو ہے وہ عنایہ سے سخت نفرت کرتی تھی اور اسے اپنے قریب بھی بالکل بھی برداشت نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس نے اپنی شادی اپنے منگیتر سے بھی اسی لیے آگے پیچھے ہو گئے، کیونکہ وہ اس کے مزاج کے مطابق نہیں تھا۔
پھر اس کی ملاقات ڈاکٹر حارث سے ہوئی، جب عنایا اور حسن کے درمیان مشکلات پیدا کرتے کرتے وہ اتنی پاگل ہو گئی کہ اسے سمجھ بھی نہ آیا کہ وہ اپنی زندگی کو آگے کیسے بڑھائے، کیسے چلے، کیسے رکے۔ وہ بہت تھک گئی تھی، تو اس کی دوست نے اس کی ملاقات ڈاکٹر حارث سے کروائی۔ ڈاکٹر حارث نے انہیں جو ہے وہ اپنے وہ ایک سائیکالوجسٹ ہے، ظاہر ہے انہوں نے اپنی سائیکالوجسٹ کے علم کے مطابق اس نے میرال کو ٹیکل کرنا سٹارٹ کیا، میرال کی تمام الجھنیں دور کی، اور اس نے میرال کو ایک نارمل انسان بنانے کی بہت زیادہ کوشش کی۔ لیکن میرال ظاہر ہے میرال ہے، اسے ہر چیز اتنا جلدی سمجھ نہیں آتی۔ وہ کافی حد تک بہتر تو ہوگی، لیکن اس کے دل سے عنایا کی نفرت بالکل بھی نہ جا سکے۔ حسن اور عنایا کو اس کی ماں نے الگ بھیج دیا کہ آپ الگ گھر میں رہیں، اس گھر میں میرال آپ کو خوش نہیں رہنے دے گی۔ میرال کا باپ بھی میرال کے ساتھ ہی ہوا کرتا تھا، وہ دونوں بہت مشکلات سے زندگی گزار رہے تھے، لیکن پیار محبت ہو تو مشکلیں بھی آسان ہو ہی جاتی ہیں۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بہت خوشی زندگی گزار رہے تھے، اور ہر مشکل میں، ہر پریشانی میں ایک دوسرے کا ساتھ دینے کو ہر وقت تیار رہتے تھے۔ حسن کو ابھی تک کوئی جاب نہیں ملی تھی، لیکن عنایا کو جاب مل چکی تھی۔ عنایا نے جاب کر کے گھر کا خرچہ چلانا شروع کر دیا۔ وہ ایک الگ فلیٹ میں رہ لیتے، چند ہزار روپے میں وہ گزارا کر رہے تھے۔ حسن کو عادت نہیں تھی، وہ بہت زیادہ فرسٹریٹڈ ہو رہا تھا کہ عنایا کما رہی ہے، میں نہیں کما رہا، یہ اچھی بات نہیں ہے، میں عنایا کو خود اون کرنا چاہتا ہوں، اب کے اخراجات اٹھانا چاہتا ہوں۔ ادھر اس کا فادر اسے کوئی سپورٹ نہیں کر رہا تھا، میرال کا غرور تکبر بھی مٹنے کو تیار نہیں تھا۔ عنایا اپنی سمجھداری، اپنی محبت اور اپنے خلوص کے ساتھ اس نے حسن کی تمام مشکلات کو دور کرنے کی پوری کوشش کی، اور اس کے ساتھ اپنی ہنسی خوشی زندگی گزار رہی تھی۔ لیکن میرال کو پھر بھی سکون نہیں آ رہا تھا کہ وہ کس طرح کر کے ان کے درمیان علیحدگی کروا دے اور عنایا سے وہ اپنی جان چھڑوا دے۔ لیکن حسن اس بات کو ماننے کو تیار نہیں تھا، کیونکہ وہ عنایا سے بہت محبت کرتا تھا اور عنایا کے ساتھ اپنی زندگی گزارنا چاہتا تھا۔ اب میرال نے کیا کیا؟ میرال جو ہے وہ ہر قدم پہ اس نے مشکلات پیدا کی۔ میرال نے کے فادر نے میرال کو آفس میں 51% کا شیئر دے دیا اور حسن کو 49% کا، جس کی وجہ سے میرال جو ہے وہ باس بن گئی اور حسن اس کے انڈر ہو گیا، اور میرال اس چیز کا ناجائز فائدہ اٹھاتی تھی۔ اس نے میرال عنایا کو آفس میں بہت دفعہ ذلیل کیا، اس نے عنایا کو ایک دفعہ تو تھپڑ بھی لگا دیا، جس کی وجہ سے عنایا جو ہے وہ بہت زیادہ ڈسہارٹ ہوئی اور اپنے میکے چلی گئی۔ جب وہ میکے گئی تو اس کے فادر نے اسے پوچھا کیا بات ہے، کیوں اتنی پریشان ہو، تو اس نے بتایا کہ یہ بات ہے۔ لیکن میرال اپنے غرور میں، اپنے تکبر میں اس نے کسی کو بھی اپنے پاس بھی پھٹکنے نہیں دیا۔ میرال نے اپنے غرور میں عنایا کو نیچے دکھانے میں کوئی بھی کمی نہیں چھوڑی، لیکن عنایا اور حسن کی محبت نے انہیں ہر جگہ سپورٹ کیا، اور وہ دونوں اپنی زندگی میں بہت مطمئن تھے، نہ کچھ ہونے کے باوجود بھی۔ یہ بات حقیقت ہے کہ آپ کے پاس اگر محبت ہے تو آپ زندگی میں گزارا کر سکتے ہو، لیکن اپنے غرور اور تکبر کے ساتھ نہیں۔ حسن نے عنایا کا بہت ساتھ دیا اور انہوں نے ہر قدم ایک دوسرے کے ساتھ گزارا، جس کی وجہ سے وہ دونوں اپنی زندگی کے ہر قدم میں بہت خوش رہے، جبکہ میرال اپنے انا، غرور، تکبر میں سب کچھ ہونے کے باوجود بھی ادھوری رہی۔ میرال کو ڈاکٹر حسن نے پرپوز کیا کہ وہ اسے شادی کرنا چاہتا ہے۔ میرال نے اس بات پہ ویسے تو وہ ہاں کر چکی تھی، لیکن اس نے اپنے فادر کو بتایا۔ اس کے فادر اور اس کی ماں جو تھی وہ انہوں نے ڈاکٹر حسن سے ملے اور انہیں ڈاکٹر حسن پسند ہے۔ میرال کے فادر نے کہا کہ ہمارے گھر میں اور کوئی نہیں رہتا، تو میرال اور آپ ہمارے گھر میں شفٹ ہو جائیں شادی کے بعد۔ تو ڈاکٹر حارث نے منع کر دیا، کیونکہ وہ اپنی بیوی کو اپنے پاس رکھنا چاہتے تھے اور اپنے خرچے پہ رکھنا چاہتے تھے، نہ کہ ان کے دیے ہوئے والد کے خرچے پہ۔ اس طرح کر کے میرال اور حارث کی شادی طے پا گئی۔ اب آگے کیا ہوتا ہے؟ میرال حارث کے سامنے بھی اپنا وہی ایٹیٹیوڈ رکھے گی، وہی ضد، وہی انا، وہی تکبر، اور وہ حارث کے دل میں سے بھی اترتی
जाएगी और रफ्ता रफ्ता हारिस जो है वो उसे बदसन होता जाएगा। लेकिन वो एक साइकोलॉजिस्ट था, तो वो साइकोलॉजी के हिसाब से वो मीराल को डील करेगा और मीराल को एक नॉर्मल इंसान बनाने की पूरी कोशिश करेगा। शुरू में उसे बहुत मुश्किलात आएंगी, मीराल उसकी बात बिल्कुल नहीं सुनेंगी, लड़ाई होंगी, झगड़े होंगे, लेकिन एट द एंड मीराल को हारिस की तमाम बातें समझ आ जाएंगी और वो हारिस की कही हुई हर बात पे अमल करना शुरू कर देगी। जब वो अमल करना शुरू कर देगी तो वो एक नॉर्मल इंसान बन जाएगी और धीरे धीरे वो हसन की जिसे वो मोहब्बत को गलती कहती है, उसे वो गलती नहीं मोहब्बत कहना शुरू कर देगी और अनाया को भी वो अपनी भाभी का दर्जा दे देगी और साथ में अपने फादर का एटीट्यूड खुद ब खुद ही वो चेंज करवा देगी, क्योंकि सारे मीराल ठीक तो उसका बाप भी ठीक। तो इस तरह करके ये सारी फैमिली मेंबर्स इकट्ठे हो जाएंगे। लेकिन अब रहा सवाल, क्या मीराल और हारिस इकट्ठे रहेंगे? जी, जब मीराल के और हारिस के दरमियान बहुत ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाएंगी और हारिस जो है वो उसे एक नॉर्मल इंसान तो बना देगा, लेकिन वो उसे बदसन हो जाएगा और उससे वो मतलब दूरी इख्तियार कर लेगा। तो मीराल को उस वक्त हारिस से मोहब्बत का एहसास होगा। जब उसे मोहब्बत का एहसास होगा तो वो उसकी तरफ जाना चाहती होगी, लेकिन गरूर अना की वजह से नहीं जा पाएगी। लेकिन जब एक नॉर्मल इंसान बन जाएगी लेकिन वो गरूर अपना नहीं ख़त्म कर पाएगी, तो उसकी दोस्त उसकी जो है वो उसकी हेल्प करेगी और उसकी दोस्त उसे एक नॉर्मल इंसान बनाने की कोशिश करेगी और वो एट द एंड समझ जाएगी कि ज़िंदगी में प्यार मोहब्बत के अलावा कुछ भी नहीं होता और वो अपने आप को प्यार मोहब्बत के सहारे पे छोड़ देगी और प्यार मोहब्बत में रहना सीख जाएगी। और यही बात उसके फादर भी उसे समझाएंगे, क्योंकि वो अपने फादर की तमाम बातें मानती होती है और उसका फादर भी उसकी तमाम बातें मानता होता है। तो इस तरह करके उसका फादर मीराल को समझाएगा कि बेटे नहीं, ज़िंदगी में अपने एक साथी की ज़रूरत होती है, आपको साथी का ख्याल करना चाहिए। जिस तरह के हसन और अनाया एक दूसरे के साथ हैं, इस तरह मैं चाहता हूँ कि आप और हारिस भी एक दूसरे के साथ रहें। फिर ये बात मीराल को समझ आना शुरू हो जाती है और वो ये बात समझ लेती है कि ज़िंदगी में एक साथी का, एक मोहब्बत का, एक प्यार वाले साथी का, ख्याल रखने वाले साथी का होना बहुत ज़रूरी है। इस तरह करके वो दोबारा हारिस की तरफ आती है, हारिस के दिल से तमाम गलत फहमियाँ को अपनी मोहब्बत, अपने प्यार से दूर कर देती है और हारिस और मीराल के दरमियान सब कुछ ठीक हो जाता है। फिर धीरे धीरे हसन और मीराल के दरमियान भी ठीक हो जाता है, सारी मुश्किलात और परेशानियाँ दूर होनी शुरू हो जाती हैं और वो सारी फैमिली एक इकट्ठे रहना शुरू कर देती है और अनाया और उसकी फैमिली को भी सब एक्सेप्ट कर लेते हैं। ये था हमारा सब बात का हैप्पी एंडिंग। तो मेरे प्यारे नाज़रीन, आपने देखा किस तरह से ये दो दिल थे जो एक दूसरे पे मरते थे। उन्होंने एक दूसरे के साथ जिंदगी गुजारने का वादे किए, हर एक की मुखालफतों, गरूर, हर एक को उन्होंने पीछे छोड़ा, हर एक का उन्होंने मुकाबला किया, मगर एट द एंड जब वो सब कुछ करने के बावजूद भी एक दूसरे से दूर हो गए, तो उन्होंने एक दूसरे की इज्जतों और को अपनी इज्जत समझते हुए और उन्होंने हर रिश्ते को कबूल किया और उन्होंने किसी भी रिश्ते से खुद को बरी-ओ-ज़मा नहीं किया। इसे ही कहते हैं मोहब्बत। मोहब्बत तो नाम ही इसी चीज़ का है कि अगले की इज्जत का ख्याल किया जाए, अगले की मोहब्बत का ख्याल किया जाए, ताकि जब वो आपके पास हो या आप उससे दूर हो तो वो आपके बारे में हमेशा अच्छा ही सोचे कि एक शख्स ऐसा था जिसने जिंदगी भर मेरा साथ दिया, मेरे साथ रहा और मुझे कभी भी उसने किसी के खिलाफ नहीं किया और मेरा उसने हर जगह पे साथ दिया, मेरा सहारा बना। मोहब्बत तो कहते ही दोस्तों इसी का नाम है। हाँ, मुखालफतें आती हैं, सच्ची मोहब्बत के आगे तो बहुत से लोग आते हैं जो कि उसकी मोहब्बत की राह में रुकावट होते हैं, जो कि उसे उसके महबूब से दूर करने के लिए आते हैं। लेकिन सच्ची मोहब्बतें करने वाले तो कभी भी नहीं हारा करते।
कभी भी बदगुमान नहीं होते। तो इसलिए दोस्तों, जब भी आप किसी से मोहब्बत करें तो इस बात का ख्याल रखें कि जो महबूब हो उसका ख्याल रखें, उसकी इज्जत को अपनी इज्जत समझें, उसको केयर करें, उसका ख्याल करें, ताकि वो अपनी जिंदगी, अपनी खुशियाँ, अपनी मोहब्बत कभी भी ना भुला पाए। इसे ही कहते हैं हकीकत में मोहब्बत। अरे महबूब तो एक दूसरे के साथ जिंदगी भर साथ निभाने का नाम होता है। ऐसा साथ, ऐसा महबूब बहुत ही किस्मत वालों को मिलता है। लेकिन आप इस चीज से परेशान ना हो कि आपके पास आपका महबूब नहीं है। इस बात का अल्लाह का शुक्र अदा करें कि उसने आपकी जिंदगी में एक ऐसे शख्स को भेजा जिसने आपका ख्याल रखा। अब आपका उस साथ का हमेशा रहना ना रहना ये तो नसीबों की बात है, लेकिन एट लीस्ट वो आया तो सही, आपकी जिंदगी को चार चांद लगाने, आपकी जिंदगी को खूबसूरत बनाने। तो परेशान होने के बजाय आप उस साथ को एंजॉय करें और उस जिंदगी भर के साथ को अपनी जिंदगी का साथ बनाएं। इसे ही कहते हैं मोहब्बत। हमने आज आपको 5 ऐसे ट्रेंडिंग ड्रामास के बारे में बताया जो कि लॉकडाउन के दौरान कुछ ज्यादा ही देखे जाते हैं और लोग बहुत ज्यादा इनके फैन हैं। इन 5 ड्रामा में जैसे कि नंबर 1 पे था मेरा दिल मेरा दुश्मन। उसमें क्या था, 2 आशिक थे लेकिन दरार आ गई, दूर हो गए। नंबर 2 पे था दीवानगी। नगीन ने सुल्तान से सच्ची मोहब्बत की, लेकिन दरार आई तो क्या, सुल्तान खुद आया। नंबर 3 इश्किया। हमना और हमजा के दरमियान दरार आई वक्त और हालात की। नंबर 4 तमन्ना। हारून और तमन्ना के दरमियान में जुदाई आई तो अपनों की वजह से आई, लोगों के चालों साजिशों की वजह से आई। नंबर 5 सबात। अनाया और हसन कभी दूर ना हुए। क्यों? क्योंकि उन्होंने लोगों और हालात का सामना किया, उन्होंने एक दूसरे का साथ थामा, एक दूसरे के साथ रहे और खुद को इस काबिल बनाया कि वो खुद एक दूसरे के साथ रह सकने बजाय इसके कि लोग उनकी जिंदगी का फैसला करें। उन्होंने खुद अपनी जिंदगी का फैसला किया और वो अपनी जिंदगी में बहुत खुश हैं क्योंकि वो अपनी मर्जी से अपनी जिंदगी को गुजारें। तो इसलिए हमेशा ख्याल रखें कि आपका जो महबूब है आप उसी की खुशी के मुताबिक खुद को और हालात को करें, बजाय एक दूसरे के बदगुमान होने के उनका साथ रखें। इन 5 ड्रामास में हमारे लिए यही सबक है, मोहब्बत करें तो हिम्मत भी करें, मोहब्बत नहीं की हिम्मत की भी जरूरत नहीं है। तो उम्मीद है आज आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी, आपने बहुत इंजॉय किया होगा और आपने इस टाइम को बहुत ज़्यादा ही अच्छे तरीके से यूज़ किया होगा, क्योंकि जाहिर है आपने हमारा साथ दिया, आप हमारे फॉलोअर्स हैं और आपकी वजह से ही हम अभी तक मौजूद हैं। हम आपका बहुत ज़्यादा इस बात के लिए शुक्रगुजार हैं कि आपने हमारा हर कदम पे साथ दिया और हमें हर मोड़ पे सपोर्ट किया। बहुत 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 शुक्रिया ऑडियंस। हमारा भी यही मकसद रहा है कि आपको इंफॉर्मेटिव टाइप की वीडियोस दें। इस दफ़ा हमने प्लान किया कि कुछ आपको ऐसी वीडियो दें जिसमें आपके लिए फुल स्टोरीज हो। पहले तो सोचा कि कहेंगे लॉकडाउन में ट्रेंडिंग ड्रामास कौन से थे, फिर हमने सोचा नहीं, ये तो बहुत सारी वीडियोस हैं, लेकिन हम वो पहले हैं जिन्होंने आपको ट्रेंडिंग ड्रामास की फुल स्टोरी लास्ट एपिसोड तक बताई, क्योंकि अभी तक इनकी लास्ट एपिसोड नहीं आई दोस्तों। तो ये बहुत बड़ा स्टेप है जो हमने आपके लिए उठाया। उम्मीद है आपको बहुत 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 ज़्यादा पसंद आया होगा और आप हमारी ज़रूर पसीराई करेंगे, आप हमें ज़रूर सराहेंगे, हमारी कोशिशों को, हमारी काविशों को, और अगर कोई मिस्टेक हो गई तो आप हमें माफ़ भी कर दीजिएगा, क्योंकि इंसानियत का हक अदा होगा तो ही कहीं और हक अदा कर पाएंगे हम लोग। उम्मीद है आप लोग हमसे खुश होंगे, आप लोगों ने बहुत एंजॉय किया होगा। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल। डोंट फॉरगेट द स्लोगन, बी इंफॉर्मेटिव। एंड व्हाट इज आवर स्लोगन?
Be informative. Take care of yourself, my dear YouTube family. Keep watching my channel. Take care of yourself. Allah Hafiz. Bye bye. अपना बहुत ख्याल रखिएगा. This video is very informative for you guys and very enjoyable for you also. And please like and subscribe my channel. Take care of yourselves and keep watching my channel. Don't forget the slogan, be informative. Allah Hafiz.